स्पीकर साहब, और एक पर्सनल भी मेरे इन्होंने कहा, आपने बड़ी अच्छी तरह भी बात की है, लेकिन जिस तरह इनका इस्तेकाक है, मेरा भी इस्तेकाक है। जी बिल्कुल है, आपने बड़ा अच्छा जवाब दे दिया। नहीं स्पीकर साहब, अभी ये जवाब रहता है, अभी तो मैंने इनको अच्छी आवाजें सुनानी है, अभी तो मैंने इनको अच्छी बातें बतानी है। वो आगे स्पीकर साहब, इन्होंने सुनाए। स्पीकर साहब, इन्होंने एनवायरनमेंट की बात की। जी, ऑर्डर इन द हाउस। इस वक्त एनवायरनमेंट पे 5 बिलियन बजट था 2022 में, इस वक्त 15 बिलियन एनवायरनमेंट का बजट है, 40 बिलियन वाइल्ड लाइफ का बजट है और 30 बिलियन फॉरेस्ट का बजट है। ऑर्डर इन द हाउस, ऑर्डर इन द हाउस जी प्लीज, ऑर्डर इन द हाउस। स्पीकर साहब, और आखिरी बात इससे रिलेटेड, जिस मार्का हक के डायरेक्टर की इन्होंने बात की है, मैं उस फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को सलाम पेश करती हूँ। जिस मार्का हक जिस वजीर आजम ने लड़ा है, मैं उस वजीर आजम को सलाम पेश करती हूँ। जिस मार्का हक के अंदर जिस फौजी ने, जिस सिविलियन ने अपना किरदार अदा किया है, हम सब उसको सलाम पेश करते हैं। और स्पीकर साहब, मैं ये भी बताऊं, अभी मैंने अच्छी आवाज में बात नहीं की। मैंने देखिए, बात सुने ना। अच्छा चले, प्लीज एवरीबडी टू बी सीटेड। एक सेकंड सरदार साहब, देखिए बात सुने ना। भैया साहब एक सेकंड ठहरे, चले लेट्स से इजाज यार, और बात को करने दें। स्पीकर साहब, मैंने अभी इंफ्रास्ट्रक्चर पे बात नहीं की, मैंने अभी स्पेशल एजुकेशन पे बात नहीं की, मैंने अभी रोड नेटवर्क पे बात नहीं की, बिल पे मैंने बात अभी करें। लॉ एंड ऑर्डर पे बात नहीं की, तो आवाजें और चीजें क्यों निकल रही आप है? बिल पे बात करें ना मरियम, बिल पे आ जाए। एक सेकंड बात सुने, देखे तेरे मुझे लेट मी रीअरेंज इट। साहब, मैं इस बिल पे आती हूँ। मैं लेट मी रीअरेंज इट, लेट मी रीअरेंज। साहब, मैं अब इस बिल पे आती हूँ। लेट मी इजाज शफी साहब, इजाज एक सेकंड देखते हैं। देखिए कर्नल साहब, कर्नल शुएब अमीर साहब, एक सेकंड प्लीज। जी ऑर्डर इन द हाउस। अपना यार बात सुने, देखें आप लोग सेंसिबल लोग हैं। मैं ये पहले इजाज से कह रहा था कि इजाज आप जो बात करना, शुएब अमीर साहब, समीउल्लाह खां साहब, समी साहब मुझे एक सेकंड दें। कर्नल साहब एक सेकंड देखें, जब इजाज तकरीर कर रहे थे, मैंने 2 दफा उन्हें कहा कि आप बिल के कंटेंट्स पर आएं। अगर आप सियासी बात करेंगे तो उसका जवाब तो फिर देने में जवाब आएगा तुर्की ब तुर्की आएगा, और अगर गवर्नमेंट अपना बयान करने लगेगी, गवर्नमेंट के पास तो पूरी स्टोरी टू टेल होगी, तो वो कई घंटे कंज्यूम कर जाएगी। इसीलिए मैं आपसे दरख्वास्त करता हूं, लेट्स रीअरेंज इट। आप बिल के कंटेंट्स पर आएं, बिल के कंटेंट्स पर। मैं मरियम आपसे भी कहूंगा कि आप बिल के कंटेंट्स पर आ जाएं। यू हैव डन इट, प्लीज बैठे बैठे प्लीज, लेट्स रीअरेंज इट। और ये देखें मेरी बात सुने, मैं सिर्फ एक सवाल आप सबके आगे छोड़ रहा हूं। क्या यार कर्नल, कमाल है यार, मैं खप गया यार, इधर ध्यान करो। बात ऐसे है, क्या फिल्म इंडस्ट्री के बारे में लॉ बनना चाहिए कि नहीं बनना चाहिए, इस पर आए। सिंपल जी। मरियम ऑन द बिल प्लीज नो। यार राजा साहब, थोड़े बोलन की कसर रह गई। थैंक यू स्पीकर साहब। मुझे उम्मीद है इस गुफ्तगू के बाद मेरे राइट हैंड साइड वाले बेंचेस वाले रेलेवेंट ही रहेंगे। द पंजाब फिल्म सिटी अथॉरिटी एक्ट 2026। स्पीकर साहब, पूरी दुनिया में पाकिस्तान का जो इमेज है, पाकिस्तान का जो स्क्रीन टूरिज्म है, वो अब जो इस वक्त वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब
جیسے میں نے پہلے کہا فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب اور وہ تمام لوگ، ڈیپٹی پرائم منسٹر اسحاق ڈار صاحب، جس کمال خزانے سے اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو عزت سے نوازا ہے، اس سے پہلے تک ہم صرف یہ سنتے تھے اور پورے انٹرنیشنل میڈیا پہ اور تمام دنیا کے جو اسکرین ٹورزم ہے کہ یہ ایک دہشت گرد ملک ہے، اور یہ اسی وجہ سے تھا کہ پچھلے 40-45 سال پاکستان کی فلم انڈسٹری اور پاکستان کو جو اسکرین ٹورزم ہے وہ پاکستان کی امیج بلڈنگ نہیں کر سکا، اور پوری دنیا کے اندر جو فلم انڈسٹری ہے، جو اسکرین ٹورزم ہے، وہ ایکسپورٹ لیڈ ہوتا ہے۔ یہ بہت بڑا کنٹریبیوٹر ہوتا ہے اکنامک گروتھ میں، ایکسپورٹس میں اور امپلائمنٹ کے اندر۔ جو پاکستان کی ینگ پاپولیشن ہے جس کا 60% 35 سال سے کم ہے، وہ بہت بڑی تعداد میں پروڈکشن میں، سنیماٹوگرافی میں اور اسی طرح فلم میکنگ کے اندر کنٹریبیوٹ کرتا ہے، اور ان کو پوری دنیا پاکستان سے باہر جانا پڑتا ہے کیونکہ پاکستان کے اندر ایگزسٹنگ کسی بھی فلم پروڈکشن کی کوئی فیسلٹی موجود نہیں ہے۔ اور یہ کہہ دینا کہ فلم کے اندر پیسے ڈالے جا رہے ہیں، فلم ایک اکنامک گروتھ کا سیکٹر ہے، اور پوری دنیا، سعودی عربیہ، قطر، ایران، UAE، یہ تمام جو ہمارے ممالک ہیں، ہماری فرینڈلی کنٹریز ہیں، انہوں نے پچھلے 15 سے 20 سال میں اپنے جو فلم اور اسکرین ٹورزم ہے، نہ صرف اس کے انفراسٹرکچر میں انویسٹ کیا ہے بلکہ اپنی لوکیشنز کو اپنی ملک کے امیج بلڈنگ کے لیے اسکرین اور فلم کو استعمال کیا ہے۔ اور بلینز آف ڈالرز کا یہ سیکٹر جو مفلوج پڑا تھا، ہمارے آرٹسٹ جن کو کبھی ہم 1 لاکھ کا چیک بھجوا دیتے ہیں، کبھی ہم 20,000 کی امداد بھجوا دیتے ہیں، وہ تمام آرٹسٹ کمیونٹی، وہ تمام آرٹیزانز، جب یہ ایک سیکٹر گرو کرتا ہے تو اس کے تمام سٹیک ہولڈرز گرو کرتے ہیں اور اس میں امپلائمنٹ ملتی ہے۔ تو یہ جو پنجاب فلم سٹی اتھارٹی کا ایکٹ ہے، یہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کا نہ صرف اس سیکٹر کے لیے، اور جو یہ سیکٹر نے کنٹریبیوٹ کرنا ہے اکنامک گروتھ کے اندر، امیج بلڈنگ کے اندر، اسکرین ٹورزم کے اندر اور امپلائمنٹ کے اندر، اس کے اندر وہ تمام فیچرز موجود ہیں کہ نہ صرف پاکستان کا فلم میکر، پاکستان کا پروڈیوسر، پاکستان کا ایکٹر، بلکہ پوری دنیا سے یہ ایک ایسی فیسلٹی ہوگی اس ریجن کی انشاءاللہ کہ پاکستان کے اندر جو ریونیو ہے، پنجاب کے اندر جو ریونیو ہے، وہ نہ صرف انکریز ہوگا بلکہ مینی فولڈز آگمنٹ ہوگا۔ یہ فلم سٹی جو ہے، اس کے جو فیچرز ہیں وہ اس بل کے اندر موجود ہیں، اور یہ اسٹینڈنگ کمیٹی سے بل موو ہو کر آیا ہے جس میں تمام پولیٹیکل پارٹیز کی ریپرزنٹیشن موجود تھی۔ اس کے اوپر ایک بہت ہی مفصل بحث ہوئی ہے، اور میں ضرور اپوزیشن کی اس ریکمنڈیشن کو ایکسیپٹ کروں گی کہ اس کے اندر پارلیمنٹیرینز کی ریپرزنٹیشن ہونی چاہیے، اور وہ ہوگی انشاءاللہ۔ یہ جو پنجاب فلم سٹی اتھارٹی ایکٹ 2026 ہے، یہ پورے سنیما اور موشن کا جو سیکٹر ہے، پروڈکشن ہے، سنیما کی، فلم میکنگ کی، اس پورے کو نہ صرف پروموٹ کرے گا، اس کو ڈیولپ کرے گا، اس کو فیسیلیٹیٹ کرے گا، اس میں جاب امپلائمنٹ ہوگی اور پوری طرح سے اس کو ریگولیٹ کرے گا۔ یہ اس کے چند فیچرز ہیں، اور اس